बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, हमारा 3 जून है और दिन है हफ्ते का। इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशुमार मर्द और खवातीन कारकुनान मुख्तलिफ जेलों में मौजूद हैं, लेकिन जो मौजूए बहस है वो सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा हैं, जो लाहौर की कोट लखपत जेल में मौजूद है। और अब से कुछ देर पहले उनको इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। कल भी पेश किया गया था, कल इनके हवाले से केस की समाअत नहीं हो सकी थी। अब से कुछ देर पहले इन तीनों खवातीन, खतीजा शाह और जितनी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान कोट लखपत जेल में मौजूद हैं, उनको इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया और अदालत ने इन तमाम खवातीन को जुडिशियल करने का हुक्म दे दिया है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो खबर गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी, जो अफवाहें और क्या सराइयां गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी कि शायद खुदा न खास्ता तहरीक इंसाफ की खवातीन कारकुनान जो इस टाइम मुख्तलिफ जेलों में मौजूद हैं, उनके साथ किसी किस्म की जेल में ज्यादती की गई है, कोई बदसलूकी की गई है। इस हवाले से सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा ने अहाता अदालत में मौजूद सहाफियों को क्या बताया, पूरी जेल की दास्तान क्या सुनाई, वो किस सेल में मौजूद हैं, उस सेल में क्या होता है, रात को कौन मिलने आता है, और खास तौर पर कल रात को यानी जुमा और हफ्ते की जो दरमियानी शब थी, कल रात 3 बजे आलिया हमजा, सनम जावेद और तैयबा राजा को कौन 5 लोग मिलने आए। आलिया हमजा ने अपने गीले कपड़ों के हवाले से सहाफियों को क्या बताया, वो मुकम्मल दास्तान, मुकम्मल जो उन्होंने मंजर कशी इस टाइम कोट लखपत जेल के उस सेल की जहां पर वो मौजूद हैं, मैं आपके सामने वो खबर रख देता हूं। पहली बात तो यह है कि इन तमाम तर खवातीन को जुडिशियल कर दिया गया है और जुडिशियल करने के हुक्म के साथ ही ये कहा गया है कि इनका जो फोटोक्रामेटिक टेस्ट है वो भी इनको जुडिशियल रिमांड के अंदर ही लिया जाए। पुलिस ने इस्तदा की थी कि इनका जिस्मानी रिमांड लेना है, इस्तदा मुस्तरद की गई और अब इन तमाम तर खवातीन को जुडिशियल कर दिया गया। अब ये खबरें गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी कि शायद खुदा न खास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के साथ जेल के अंदर कोई किसी किस्म की बदसलूकी हो रही है, ज्यादती हो रही है। इस हवाले से वो तमाम रिपोर्टर्स जो कल भी ज्यादा दहशतगर्दी की अदालत में मौजूद थे, आज भी मौजूद थे, जब ये तीनों खवातीन प्रिजन वैन से उतर के नीचे आई तो उन तमाम रिपोर्टर्स ने सवाल किया, खास तौर पर जब बख्शी खाने के अंदर इनको रखा गया। जब आप कमरा अदालत में जाने से पहले बख्शी खाने में रहते हैं तो वहां पर ऑफ द रिकॉर्ड यानी बगैर कैमरे के रिपोर्टर्स जो है वो मुल्जमान से बातचीत कर सकते हैं, तो वहां पर कुछ रिपोर्टर्स मौजूद थे। उन्होंने सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा से पूछा कि जेल के अंदर क्या हो रहा है। इन तीनों ने बताया कि ये जिस सेल के अंदर मौजूद है कोट लखपत में, उसी सेल में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी मौजूद हैं। इनके मुताबिक तकरीबन 8 से 10 खवातीन उस सेल के अंदर मौजूद हैं और वो चारपाइयां लगाई गई हैं उस सेल के अंदर और ये तमाम तर 8 से 10 खवातीन उसी सेल में रहती हैं। बहरहाल सनम जावेद ने यह भी बताया कि खतीजा शाह इनके सेल में मौजूद नहीं है, उनको किसी अलग सेल में रखा गया है। इनको मालूम नहीं है कि उनको किस सेल में रखा गया है, किस हालत में रखा गया है, वो इनके सेल के अंदर मौजूद नहीं है। बहरहाल यास्मीन राशिद साहिबा जो है वो इन्हीं के सेल में मौजूद है। ये बताया गया सनम जावेद ने कि तैयबा राजा जो है वो हर वक्त तस्बीह करती रहती हैं, दुआएं मांगती रहती हैं। आलिया हमजा ने हमें बहुत ज्यादा एक मोटिवेट किया हुआ है, आलिया हमजा ने बड़ी स्ट्रेंथ दी हुई है और हमें हौसला दिया हुआ, और बार बार वो ये कहती हैं कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। डॉक्टर यास्मीन राशिद के हवाले से सनम जावेद और तैयबा राजा ने बताया कि उनकी तबीयत खराब रहती है और हम सारा दिन जो है वो बातें करके, कुरान पाक पढ़ के, नमाजें पढ़कर जो है वो अपना वक्त गुजारते हैं। कल जब इनको ज्यादा दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया था तो वहां पर उनसे सवाल किया गया था सनम जावेद से कि क्या आपके साथ जेल में कोई ज्यादती हुई। सनम जावेद ने उसमें ये बात कही थी कि जेल में कोई हमारे साथ ज्यादती नहीं हुई, अलबत्ता हमें जेल में रखना बहुत ज्यादती है। कल से इनकी जो वीडियोज हैं ये बड़ी वायरल हो रही थी। उसके बाद कल रात को अचानक 3 बजे इन तमाम तर खवातीन को मिलने 5 खवातीन आई, जो आज आलिया हमजा ने अदालत में बताया। ये कहा कि 5 खवातीन हमें मिलने आई थी अदालत में, जेल में रात को 3 बजे तमाम तर लोग सो रहे थे। अचानक 5 खवातीन आती हैं और कहती हैं हमने तुम्हारी जामे तलाशी लेनी है, यानी जितना हमारा सामान पड़ा हुआ था उसको बिखेर दिया, हमें जेल से बाहर निकाल दिया। रात को 3 बजे तमाम तर हमारे सेल की तलाशी ली और तलाशी लेने के तकरीबन 1-1.5 घंटे बाद वो 5 खवातीन अहलकार जो थी वो वहां से चली गई। यानी आलिया हमजा के मुताबिक ये कोई तरीका नहीं था। आलिया हमजा ने कहा कि अचानक ये जो तलाशी ली गई है ये हमें सिर्फ टॉर्चर करने के लिए, हमें ज़हनी तौर पर तंग करने के लिए जो है वो तलाशी ली गई है। इसके ऊपर
علی حمزہ نے یہ بھی بتایا کہ ہم جس سیل کے اندر موجود ہیں اس میں ایک ہی واش روم ہے اور میرے پاس کپڑے دھونے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہوتا، تو میں اپنے کپڑے دھوتی ہوں اور وہ گیلے کپڑے ہی دوبارہ پہن لیتی ہوں، اور پھر وہ گیلے کپڑے جو ہیں وہ میں لے کر باہر، جو جیل کے باہر ایک برآمدہ سا بنا ہوا ہے وہاں پر تھوڑی سی دھوپ آتی ہے، اسی دھوپ کے اندر میں بیٹھ کر نماز پڑھتی ہوں تاکہ میرے کپڑے بھی سوکھ جائیں اور کپڑے گیلے ہونے سے جو ہے وہ کوئی بیماری یا کوئی اور مسئلہ جو ہے وہ نہ ہو، کیونکہ یہ بتایا گیا کہ باہر سے جو بھی کپڑے ہمارے لیے آ رہے ہیں، باہر سے جو بھی کھانا اگر ہمارے لیے آ رہا ہے وہ ہمارے تک نہیں پہنچ رہا۔ یہ بھی کہا سنم جاوید نے کہ میرے والد صاحب نے جیل اہلکاروں کو، جیل حکام کو یا جو بھی لوگ وہاں پر موجود ہیں ان کو کچھ پیسے دیے میرے تک پہنچانے کے لیے، وہ پیسے بھی مجھے نہیں مل سکے، مجھے کچھ ادویات دی وہ بھی مجھے نہیں مل سکی۔ اب یہ معاملہ یہ ہے کہ وہ خبریں جو سنم جاوید، طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ یا ختیجہ شاہ کے حوالے سے خدا نخواستہ زیادتی کی یا کوئی بدسلوکی کی گردش کر رہی تھی، اس کی سختی سے ان تمام خواتین نے تردید کی اور یہ کہا ہے کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ البتہ جو ٹارچر کیا جا رہا ہے، البتہ جو تنگ کیا جا رہا ہے وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں کھانے کو صحیح نہیں دیا جاتا، ہمیں رات کو 3 بجے ہماری تلاشی لے لی جاتی ہے۔ علی حمزہ نے یہ بھی بتایا کہ میں اس ٹائم جیل میں موجود ہوں لیکن میرے گھر میں پیچھے چھاپے پڑتے ہیں۔ سنم جاوید نے بھی یہ کہا کہ میں اس ٹائم جیل کے اندر موجود ہوں، میری بہن لاپتہ ہے، میرا پورا گھر ڈسٹرب ہے، اس کے باوجود ہمارے خالی گھر کے اندر پولیس والے جاتے ہیں اور وہاں جا کر جو ہے وہ چھاپا مارتے ہیں اور تلاشی لیتے ہیں۔ یعنی یہ منظر کشی جو ہے وہ جیل کے اندر کی ہے آج سنم جاوید، طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ نے۔ یہ بھی بتایا کہ چونکہ کل ختیجہ شاہ نے یہ بات کہی تھی کہ یاسمین راشد صاحبہ کی طبیعت صحیح نہیں ہے، وہ رات کو 12 بجے بہت بیمار ہو گئی تھی، ان کے لیے آواز اٹھائی جائے۔ سنم جاوید سے وہاں پر موجود صحافیوں نے پوچھا کیا ختیجہ شاہ آپ ہی کے سیل میں ہے، جس پر سنم جاوید نے یہ کہا کہ ختیجہ شاہ کو شاید پتہ ہی نہیں ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ کہاں ہیں، یاسمین راشد صاحبہ ہمارے سیل میں موجود ہیں اور ختیجہ شاہ ایک ڈیفرنٹ سیل میں موجود ہیں اور وہ سیل ہمارے سیل سے شاید بہت زیادہ دور ہے۔ تو ختیجہ شاہ نے یہ بات کیوں کہی کہ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی طبیعت کل رات کو اچانک خراب ہوئی اور ان کو ادویات کی ضرورت ہے، ان کے لیے آواز اٹھائیں، اس کے بارے میں سنم جاوید، طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ البتہ یہ ضرور ان تینوں نے کہا ہے کہ ہمیں اندر تمام تر خبریں مل رہی ہیں، ہمیں کچھ آفرز بھی کروائی گئی، ہمیں یہ بھی آ کر کہا گیا کہ آپ یہ تمام چیزیں چھوڑیں، لا تعلقی کا اعلان کریں یا آپ یہ تمام ملبہ جو ہے وہ کسی قیادت پر ڈال دیں، لیڈر پر ڈال دیں۔ ہم نے اس سے انکار کیا، ہم نے یہ بات کہی کہ اگر ہم واقعی ہم نے کوئی جرم کیا تو ہمیں سزا دیں، لیکن اگر ہم نے جرم نہیں کیا، ہم نے لوگوں کو انسٹیگیٹ نہیں کیا تو پھر ہمیں جو ہے وہ بلا وجہ سیاسی انتقام کا نشانہ نہ بنائیں۔ اب اس کیس کی سماعت ہوگی منگل والے دن، چونکہ 2 دن کا جوڈیشل ان کو ریمانڈ دیا گیا ہے۔ آج ہفتے کا دن ہے، 3 جون ہے، پیر اور منگل کو یہ دوبارہ عدالت میں پیش ہوں گے۔ اس کے بعد ان کو یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شاید آرمی ایکٹ کے تحت، چونکہ ان کی ویڈیوز موجود ہیں اور شناخت پریڈ ان کی ہو چکی ہے، یہ نامزد ہو چکے ہیں 9 مئی کے واقعے کے اندر، 9 مئی کے افسوسناک واقعے کے اندر، تو شاید ان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا جائے اور ان کو پاک فوج کے حوالے کر دیا جائے، جس طرح پہلے 16 ملزمان کو لاہور میں اور دیگر کو پشاور اور پنڈی سے جو ہے وہ پاک فوج کے حوالے کیا گیا۔ بہرحال یہ جو جیل کی داستان تھی جو عالیہ حمزہ، سنم جاوید اور طیبہ راجہ نے آج موجود رپورٹرز کو وہاں پر سنائی، وہ میں نے آپ تک رکھ دی۔ زیادتی نہیں ہوئی، بدسلوکی نہیں ہوئی، وہ تمام تر افواہیں کیا سرائی ہیں۔ البتہ یہ ضرور کہا گیا کہ ہمیں ٹارچر بہت کیا جا رہا ہے، ہمیں تنگ بہت کیا جا رہا ہے، اور بار بار آج یہ بھی بات عدالت کے اندر کی گئی کہ وہ تمام مرد کارکنان، جو لیڈران جو پریس کانفرنس کر کے نکل جاتے ہیں، ان سے زیادہ تگڑی یہ 4-5 خواتین ہیں جو اس ٹائم جیل کے اندر موجود ہیں اور تمام تر سختیاں برداشت کر رہی ہیں۔ میں اس حوالے سے انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔